गुड मॉर्निंग गाइस। तो आज की न्यूज़ क्या है। आज मैंने जो है ना हवाई पे जो है ना अपना जो एम है वो पब्लिश कर दिया है। अब उनका वेटिंग कर रहा हूँ कि वो वेरिफिकेशन करवा दे, उसके बाद जो है ना वो पब्लिश हो जाए। एंड आई एम स्टिल डूइंग अपडेट्स। मैं भी अपडेट्स कर रहा हूँ उसमें, स्लो स्लो चीज़ें और भी उसमें ऐड कर रहा हूँ। लेकिन वो जो वर्जन 1 है ना, उधर वर्जन जो है ना बहुत ज़्यादा मैटर करता है, आपका डिटेल वगैरह। और हाँ, मैंने किस तरह क्या क्या डिटेल अपलोड की वो उस पर तो पूरे की वीडियो होनी चाहिए प्रॉपरली। और वीडियो क्यों होनी चाहिए, क्योंकि पूरा प्रोसेस है, वो इतना इजीली चीज़ होता नहीं है जितना हम समझते हैं। बहुत ज़्यादा चीज़ें रिक्वायर्ड होती है, बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आंसर करना होता है, डॉक्यूमेंट देना होता है ख़ास फॉर्मेट में। जो है ना आपका जो आइकॉन है, लोगो है, वो होना चाहिए, उसके साथ वीडियो होनी चाहिए, उसके साथ फ़ोटोज़ होनी चाहिए। सारी चीज़ें एक सीक्वेंस में होनी चाहिए। इस तरह नहीं कि मतलब इरेगुलर अपलोड होता है। वो चेक करते हैं, सब कुछ चेक होने के बाद उसके बाद जो है ना वो पब्लिश करते हैं। अभी तो मैंने अप्लाई किए, लेकिन जो दूसरा मसला मुझे दो जगह से आ रहा है ना, पता नहीं क्यों। एक यूएस बेस्ड जो कंपनीज है, जो अमेज़ोन, गूगल कंसोल, दोनों मेरा डॉक्यूमेंट जो है रिजेक्ट करवा रहे हैं। पता नहीं क्यों। मैं अपलोड कर देता हूँ, अमेज़ोन कहता है कि आपका नाम जो है इसमें गलत है, और गूगल कंसोल जो है वो कहता है तुम्हारा डॉक्यूमेंट गलत है। अब मुझे समझ नहीं आ रहा है कि मेरे डॉक्यूमेंट में ऐसी क्या गलतियाँ हैं जो ये लोग निकाल रहे हैं बार बार। पता नहीं, पैसे लिए हुए मुझसे, वेरिफिकेशन करवा नहीं रहे। परसों तो मैंने उनको कह दिया साफ साफ कि भाई पहले मुझे पे करो, अपने पैसे दो मेरे को, उसके बाद मैं दूसरा अकाउंट बनाऊँगा। इस तरह नहीं होता। पता नहीं, मैंने डॉक्यूमेंट डिटेल पे अपलोड कर दिए, अपील भी कर लिया उनको कि यार मसला हल कर दो, ये सब कुछ है, लेकिन स्टिल वो लोग मसला कर रहे हैं। डोंट नो। तो मैं अब जो है ना ऐप पे लगा हुआ हूँ, थोड़ा सा डैशबोर्ड इसके लिए बैकएंड पे बना रहा हूँ। उधर से मैं कुछ चीज़ें कंट्रोल करूँगा, तो वो सब चीज़ें मैंने देखनी थी, उस पर मैंने काम करना शुरू कर दिया। और आज शायद मैं एक और ऐप पर काम करना शुरू कर दूँ कंपनी के लिए। और कल रात मैं बहुत ज़्यादा थका था, तो बॉस ने मुझे कहा कि यार आप जो है ना, जो मेरे डिपॉजिटरी तो जो थी प्रीवियस में, मेरा हमारा वेब ऐप जो था जिसे मैंने अपलोड कर दिया था, उसने कहा कि इसकी ऑनरशिप जो है मेरे दूसरे अकाउंट पर ट्रांसफ़र कर देना। मैंने उधर ट्रांसफ़र कर दिया। अगर वो चाहते हैं कि उसी अकाउंट पे पता नहीं गेट वर्सल भी वो सब कुछ कर, तो वो मेरा डे इन्वेस्टमेंट डिलीवरेबल दोबारा पुट करने लगे। मैं थक जाऊँगा यार वो सब कुछ कर करके। वो बहुत टफ काम है यार, बहुत थका देने वाला काम है। तो पता नहीं क्या होगा। लेकिन अभी तो मैंने कीज़ जो है ना उनको दी है, सारी कीज़ जो है ना सुबह पैसे लेकर उसको दे दिए कि मेरा जो है ना डैशबोर्ड कनेक्ट हो जाए, जो लाइव डाटा वगैरह मेरे पास आता रहे कि क्या मेरे ऐप पर क्या हो रहा है, मुझे भी प्रोग्रेस दिखती रहे। अगर मतलब अगर मैं सिर्फ उसको पब्लिश करता हूँ, अगर वो ये जो मेन अकाउंट से लाइक गूगल कंसोल हुआ, एप्पल स्टोर हुआ, और साथ में ये दूसरा हुआ भी, अगर इधर ना हुआ तो ज़ाहिर सी बात है मैं फिर ऐसे ही अपनी वेबसाइट पर उसको पब्लिश कर दूँगा, ताकि फिर लोग डाउनलोड कर लें तो मुझे भी उससे अंदाज़ा हो कि क्या हो रहा है। तो अभी मैंने ये चीज़ें कर रहा हूँ, साथ में मैं कोल्ड आउटरीच कर रहा हूँ। लिंक्डइन पर मैंने सेल नेविगेटर लिया हुआ है, और मैं डिफरेंट क्लाइंट्स को जो है ना वो पिच कर रहा हूँ, अप्रोच कर रहा हूँ वन बाय वन के उनका क्या है। अभी तो एक क्लाइंट ने मुझे रिस्पॉन्स कर दिया है, उसने कहा अभी मेरा वेबसाइट नहीं बना, मैं चाहता हूँ उसको चीज़ें करूँ। तो मैंने उसको कह दिया कि भाई मैं बना दूँगा, इस तरह कोई मसला नहीं है। लेकिन पता नहीं आगे से वो अभी गायब हो गया, काम कर रहा होगा, यूएस बेस्ड है। तो मैंने उसको कहा कि ठीक है, आप फ्री होकर फिर मुझसे बात कर लेना, ताकि फिर दोनों आराम से बात कर लेंगे। और रात को मैं बहुत थका गया था यार। अभी मैं खाना खाना खा के अभी आया हूँ, फ्रेश हुआ, अभी पानी वगैरह पिए, काम भी कर रहे हैं। आज एक नया लड़का भी ऑफिस में आया है, अभी तो वो थोड़ा सा बाहर गया है, पता नहीं क्या कर रहे हैं। लेकिन बेचारे के लिए बहुत मुश्किल हो रहा है, क्योंकि वो कहता है कि मैंने कभी आईटी का अप्रोच नहीं किया हुआ है, अपनी कोई मतलब इस तरह। तो आई डोंट नो वो क्या करेगा आगे से। मुझे तो खुद भी वो लग रहा है कि ये काम बहुत टफ है। असल में आईटी का काम बहुत ड्राई सा काम होता है ना। मतलब इस तरह इजीली आप नहीं कर सकते कि आप जाए और आप अप्रोच करें, कॉल कर ली, नहीं इस तरह नहीं होता। जो लोग इंस्टाग्राम पे बैठे कर रहे होते हैं ना, इस तरह नहीं होता कि भी मैंने होटल वाले को कॉल की और होटल वाले कहा हाँ जी मुझे तो वही चाहिए, अब मैं 1 करोड़ रुपये दूंगा मेरे लिए बना। इस तरह नहीं होता। ये बहुत डिफ़िकल्ट काम है। आपको क्लाइंट ढूंढने में थोड़ी सी मुश्किलात होती है, पैसे हैं इसमें, लेकिन क्लाइंट ढूंढने में मुश्किलात होती है, चीज़ें करने में बहुत मुश्किलात होती है। हर कारोबार में होता है यार, कोई भी बिज़नेस मेरे ख्याल से इतना इजी नहीं है कि वो 2 दिन 3 दिन में आपको ग्रो करके दे। ज़ाहिर सी बात है, अब हम एलन मास्क को देखते हैं कि $1 बिलियन तक उसकी नेटवर्क पहुंच गई है। अच्छा पहुंच गई, कब से कर रहे हैं वो, जब तुम पैदा भी नहीं हुए थे। कब से कोडिंग कर रहे हैं, जब तुम कोडिंग जानते भी नहीं थे। जिस पीसी पे वो कोडिंग कर रहा था, वो पीसी तुम कभी ले नहीं सकते, ठीक है ना। वो लोग जेफ बेजोस की फ़ोटोज़ देते हैं कि देखो वो उसने अकेले एक रूम से शुरू किया था, अमेज़ॉन इतनी बड़ी कंपनी है, बट उसके पास जो पीसी पड़ा हुआ है ना,
وہ تمہارا پاپا نہیں لے سکتا، ابھی بھی نہیں لے سکتا وہ والی پی سی، یقین مانیں۔ ادھر بہت سے لوگ ہوں گے جو وہ والی پی سی ابھی بھی نہیں خرید سکتے۔ اس وقت اس کے پاس جو پی سی تھی وہ بہت زیادہ ہیوی پی سی تھی، ٹھیک ہے نا، وہ ایسے نہیں تھی کہ مطلب کوئی کدو سی پی سی ہے اور اوکے۔ تو یہ بات ہے نا کہ لائک وہ بہت ایکسپینسو پی سی یوز کرتے تھے اپنے کام کے لیے، اتنا ایزی نہیں تھا کہ مطلب ایزی نئی چیز نہیں ہے کہ آپ سمجھتے ہو کہ مطلب بس کچھ بھی کر دیا تو وہی کام چلتا ہے، ایسا نہیں ہوتا بھائی۔ ان کی جس کی آپ اگزامپل دیتے ہو نا، جو کہ بل گیٹس کی اگزامپل دے بھائی اس نے ونڈو بنایا تھا، اب بھائی اس کی امی آئی بی ایم میں کام کرتی تھی، ونڈو بنائے تھے، ونڈو ایسے نہیں بنتے، اس کے امی آئی بی ایم میں کام کر رہی تھی، جو پی سی وہ یوز کر رہا تھا، جو جی ڈراپ آؤٹ ہے یونیورسٹی۔ اب کون سی یونیورسٹی کا ڈراپ آؤٹ ہے وہ؟ ہارورڈ کا، کدو کریلا کا نہیں، ہارورڈ کے، بس تم بھی کر لو گے آگے جا کے، وہی ہارورڈ کا گریجویٹ مطلب ڈراپ آؤٹ ہے وہ، جیسے سمجھ رہے ہو نا۔ ہمارے لوگ تو اگزامپل ان کو دیتے ہیں، وہی دیکھو اس نے اکیلے میں شروع کیا تھا، تم بھی کر۔ ابے بھائی اس کے اکیلے میں جو شروع کیا تو اس کے پاس جو کمپیوٹر پڑا ہوا تھا نا، وہ تم اب بھی نہیں لے سکتے، اور دوسرا وہ امریکہ میں تھا، وہ ادھر نہیں تھا۔ مجھے ادھر سے دکھاؤ نا کیا ہوتا ہے، ٹھیک ہے نا۔ ادھر پہ تم ایلیٹ کلاس میں نہیں آتے نا تو آسانی سے کوئی چیز کر ہی نہیں سکتے بھائی۔ ادھر ہمارے جو انڈیا پاکستان وغیرہ میں تو تم کر ہی نہیں سکتے، تم بنا کے دو چلو کچھ نہیں ہوتا، اوپر ہی نہیں آ سکتے بھائی، اتنا آسان تو نہیں ہے۔ وہ دوسرا وہ امریکہ میں تھا اس لیے وہ اوپر چلا گیا، ورنہ کہیں اور ہوتا نا تو ابھی تک پتہ نہیں مزدوری کر رہا ہوتا، کسی جاب میں لگا ہوتا۔ تو یہ چیز اتنی آسان چیزیں نہیں ہوتی جس کے ہم اگزامپل دیتے ہیں نا، پہلے ان کو پڑھا کرو۔ بل گیٹس کے اگزامپل لیتے ہیں، بل گیٹس کی امی جو تھی نا وہ ادھر تھی، آئی بی ایم میں تھی، آئی بی ایم میں اس کی ماں آئی بی ایم میں تھی، اور اسی جو پروجیکٹ تھا نا ونڈو والا وہ آئی بی ایم نے اسپانسر تھا۔ جا کے ذرا پڑھا کرو، ذرا لکھا کرو، پتہ تمہیں لگے کہ کون ہے یہ لوگ۔ ایلن ماسک کا وہ غریب نہیں تھا بھائی، غریب جا کے غریب کدھر سے غریب تمہیں خرید لے گا جا کے، غریب وہ اتنا امیر بن گیا بھئی۔ اب ایسا نہیں ہوتا، جا کے پتہ کرو، بہت امیر تھا۔ جیب بیزوس کا کہہ رہے، میں بھی کہہ رہا ہوں، جا کے اس کا پی سی جو پڑا ہوا اس کے سامنے، اس کی پکچر لے گوگل پہ سرچ کر، اس وقت کتنے پیسوں پہ تھا، ابھی بھی اس پیسوں میں تمہارا پورا گھر بن جائے گا، جن پیسوں کا اس کے پاس پی سی پڑا ہوا تھا، اس پہ وہ کام کر، اس طرح ایلن ماسک کا کوڈنگ کر رہا تھا بھائی، 1990s میں وہ کوڈنگ کر رہا تھا، ان کے زمانے میں وہ کوڈنگ کر رہا تھا وہی تم لوگوں کو پتہ ہے کدھر سے پڑھا ہوا ہے، کدھر سے کیا کر رہے ہیں۔ ابھی کا نہیں ہے بھائی، جس طرح ہم کل پرسوں کا کوئی بچہ آ جائے گا کہ ہاں جی ہم نے چیز بنا دی، ایسے تھوڑی ہوتا ہے بھائی، ایسے نہیں ہوتا، بہت محنت کرنی پڑتی چیزوں کے لیے۔ جس طرح لوگ ہوتے ہیں جو بالکل مڈل کلاس سے بھی لو کلاس سے شروع کر دیتا ہے محنت، تھوڑی تھوڑی چیزیں جمع کر کے پھر کبھی جا کے 40-50 سال کے بعد جو ہے نا وہ کچھ کر جاتا ہے۔ ابھی نہیں کہ 30-40 سال کی عمر میں، یہ تو وہی ہو سکتا ہے کہ آپ ٹک ٹاک پہ آ جاؤ، مجرا کرنا شروع کر دو، وہی یہی ہے، اور یہ آپ سے نہیں ہو سکتا اتنا والا انٹرٹینمنٹ ہم میں نہیں ہے ابھی۔ باقی جو ٹیکنیکل کام ہے، جو صحیح لگا دینے والا کام ہے، محنت والا کام ہے، اس میں بہت پیسے بنتے ہیں، بندے رسپیکٹیبل کام ہے، اس میں ٹائم لگتا ہے، اتنا ایزیلی 2 دن 3 دن کے اندر، سال 2 سال میں نہیں ہوتا، چیزوں میں ٹائم لگتا ہے، مطلب ایسا نہیں کہ بس کل اٹھے ارب پتی بن گئے، ایسا تھوڑی ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے چلو آج کے لیے اتنا ہی، دوسری ویڈیو بناتا ہوں میں بعد میں، تھینک یو، بائے بائے۔